बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, प्रोग्राम बड़ी खबर के साथ मैं हूं सदफ मलिक और मेरे साथ हैं अमजद वड़ाइच। अस्सलाम वालेकुम जी साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, JUI की हुकूमत से अलहदगी के बाद सियासी जोड़ तोड़ का अमल अपने अरूज पर है। अभी तक तो मौलाना फजल रहमान डटे हुए हैं, जबकि MQM ने वज़ीर दाखिला सिंध जुल्फ़िकार मिर्ज़ा के बयान पर हुकूमत से 10 रोज़ में वजाहत मांग ली है। दूसरी तरफ PP क़यादत ने मुतबादिल इत्तेहादी तलाश करने के लिए मुस्लिम लीग कायदे-आज़म और उनके हमख्याल ग्रुप के साथ राब्ते शुरू कर दिए। जी अमजद साहब, ये है आज की सूरत हाल, जी क्या कहेंगे? देखिए ये तो बड़ी मैं समझता हूँ कि इसमें जो सबसे जो जिस पे पूरा दिन लोग इंतजार करते रहे, पूरी कौम इंतजार की, वो MQM है कि MQM अब क्या करती है। JUI ने तो ये फैसला दे दिया और आज अटेम्प्ट भी खुर्शीद शाह साहब गए और काफ़ी देर वो मौलाना फजल रहमान के पास रहे, लेकिन उन्होंने कहा जी नहीं शाह साहब आपने देर कर दी है, अब आप लेट हो गए और वो नहीं माने। तो वक्त पे जाना मौलाना अभी तक जो है ना डटे हुए हैं। तो बहरहाल वो तो सूरत हाल अभी तक जो है, और मौलाना वहाँ से निकल के आज उन्होंने, आपको पता है कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस नामूस रसालत के ऊपर वो अटेंड किया है, तो उन्होंने एक तरह से टिल्ट भी शो कर दिया कि अब फ्यूचर जो कोर्स ऑफ एक्शन है उनका वो क्या होगा। वो गवर्नमेंट को उन्होंने बता दिया है कि मेरे पास एक मुतबादल अच्छा वायबल जो अल्टरनेट है वो भी मौजूद है मेरे पास। तो उन जो MQM की जिसके ऊपर पूरी कौम की नजरें थी, वो अगर चाहते तो पूरे सिस्टम को एक दफा हिला के रख सकते थे, लेकिन मैं समझता हूँ कि MQM ने बड़ी एक मैच्योर पॉलिटिकल पार्टी का सबूत दिया है और उन्होंने उसके ऊपर बड़े अच्छे तरीके से पूरे क्राइसिस से वो एक तरह से वो निकल गए। फॉर द टाइम बीइंग उन्होंने क्राइसिस को आप कह लें कि जो एक बॉइलिंग सिचुएशन थी उसको उन्होंने एक तरह एक कॉम और नॉर्मल वो टेम्परेचर पे ले आए। एटलीस्ट अब ये जो खतरा था कि अगर MQM भी ये अनाउंस कर देती, बहुत से लोग ये तवक्को कर रहे थे, गो उसका कोई चांस नजर नहीं आता, लेकिन बहुत से लोग ये तवक्को कर रहे थे कि MQM जो है ना वो भी, चूंकि उन्होंने एमरजेंसी मीटिंग बुला ली है तो अब वो भी आज ही अनाउंस करेंगे, लेकिन MQM ने उसके ऊपर 10 दिन का टाइम दे दिया गवर्नमेंट को और उसमें भी एक गुंजाइश रखी है। देखिए जो भी रजा हारून साहब की मैं स्टेटमेंट देख रहा, जो उन्होंने एक उनका जो प्रेस नोट था वो पढ़ा है अपनी पार्टी का, उसमें उन्होंने ये कहा है कि जो पीपल्स पार्टी की क़यादत है यानी प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट वो इस चीज़ की वजाहत करें कि आया जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब की जो स्टेटमेंट थी वो उन्होंने अपनी जाती हैसियत में दी थी या पार्टी उसको ओन करती है। अच्छा। तो ये उन्होंने एक रास्ता भी दिखा दिया गवर्नमेंट को कि अगर आप ये कह दें कि जी ये उन्होंने अपनी जाती हैसियत में दिया, हम पीपल्स पार्टी या हम इसको ओन नहीं करते, दैट मीन्स कि MQM जो है वो स्टिल गवर्नमेंट के साथ होगी। बाकी उनके इश्यूज अपनी जगह पे हैं, बाकी जो मामलात हैं, इख्तलाफात हैं MQM के पीपल्स पार्टी के साथ सिंध में, चूंकि उनकी नोयत बड़ी इस नोयत की है। देखिए इख्तलाफात उनके जो हैं, एक तो दोनों सिंधी पार्टियां हैं, MQM जो है वो अर्बन सिंध को रिप्रेजेंट करती है, पीपल्स पार्टी रूरल सिंध को रिप्रेजेंट करती है। पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि बीइंग वो कह लेंगे लार्जेस्ट पार्टी और पुरानी भी है, वो ये समझते हैं कि MQM ने हमें शहरों से निकाल दिया, सिंध तो हमारा था, सिंध के ऊपर हमारा राइट था, एक तरह से हमारा क्लेम बनता था, क्योंकि सिंधी भुट्टोस जो हैं वो सिंध से बिलोंग करते हैं, अब जरदारी साहब भी सिंध से बिलोंग करते हैं, तो उनका एक राइटफुल क्लेम वो समझते थे अपना। लेकिन MQM ने ये किया है कि उनको अर्बन सिंध से निकाल दिया। हालांकि उससे पहले भी अगर 70s में भी भुट्टो साहब जब थे उस वक्त भी पीपल्स पार्टी अर्बन सिंध से नहीं जीती थी। कराची में JUP थी, जमात इस्लामी थी, रिलीजियस पार्टीज थी। उसके बाद 80s में MQM ने उनको रिप्लेस कर दिया और अब रिलीजियस पार्टीज वापस जाने की कोशिश कर रही हैं, उनको MQM मौका नहीं दे रही। पीपल्स पार्टी ये समझती है कि अब चूंकि हमारी गवर्नमेंट है, जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब ये समझते होंगे कि अब हम वहाँ पे अपना जो अब अपनी फुटिंग बना लें, अपने पाँव जमा लें और इस गवर्नमेंट का फ़ायदा उठा के, जो उनकी गवर्नमेंट है उसका फ़ायदा उठा के वो वहाँ पे फ्यूचर अपना जो पॉलिटिकल वो समझते होंगे कि हमारा कोई इलेक्टोरल पोजीशन बनती हो तो बना सकते हैं तो बना लें। MQM इस पे रेजिस्ट करती है कि डेफिनेटली उनका एक क्लैश ऑफ इंटरेस्ट है। सिमिलरली इस सारे क्राइसिस में PP जो है इस वक्त सेंटर स्टेज पे खड़ी हुई है और उनके इस्तेहकाम के मुतल्लिक जो है बहुत सारे सवालात जन्म ले रहे हैं। क्या ये बेहतर नहीं होगा कि सिर्फ MQM नहीं, बाकी जितनी भी सियासी जमातें हैं उनके साथ पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात का जायजा लिया जाए? देखें ये बिल्कुल ठीक है, हम बारी बारी सबको डिस्कस कर लेते हैं, लेकिन MQM का मैं समझता हूं कि वो सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए बनता है कि चूंकि MQM के हाथ में आप कह लें कि बहुत सी जो गवर्नमेंट की तनाबें हैं वो MQM के हाथ में है। अच्छा। और MQM के साथ डिफरेंसेस की नोयत जो है वो सिर्फ ये नहीं है कि जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब ने बयान दे दिया। मैं ये चाह रहा था कि थोड़ा सा हम डिटेल में उन चीज़ों को डिस्कस कर लें। ठीक है। जो उनकी
دونوں پارٹیز کی آپ کہہ لیں کہ ان میں بلٹ ان ہوتے ہیں نا کچھ ڈیفرنسز. وہ سندھ ہے, سندھ کے اوپر وہ سندھ بون آف کنٹینشن ہے, اور ایم کیو ایم تو رورل میں بھی جانے کی کوشش کرتی ہے, لیکن اس کا اتنا انفلوئنس کبھی نہیں بنا. انہوں نے پچھلے آج کلیم بھی بتایا بھی کہ جی ہم پچھلے 5 سال میں بھی سندھ کا جو انٹرسٹ ہے اس کو ہم پروٹیکٹ کرتے رہے ہیں, ایون ہم نے اس کے لیے کبھی پرواہ بھی نہیں کی, نتائج سے لاپرواہ ہو کے بھی. پیپلز پارٹی آن دی ادر اینڈ, وہ دیکھیں ان کا یہ کوشش ہے کہ میں جو بات کر رہا تھا کہ اربن سندھ میں وہ اپنا انفلوئنس بڑھائیں, خاص طور پہ کراچی میں, حیدرآباد میں, اور اس کے لیے وہ فائٹ کر رہے ہیں. ایک طرح سے کہہ لیں دونوں پارٹیز کے درمیان ایک ٹگ آف وار قسم کی سچویشن جو ہے وہ اربن سندھ کے اوپر وہ چل رہی ہے. اور ایک ایشو ہے لوکل باڈیز الیکشنز کا. لوکل باڈیز الیکشنز جو ہیں وہ ایک بڑا, وہ بھی ایم کیو ایم یہ چاہتی ہے کہ لوکل باڈیز الیکشنز یہ ایڈمنسٹریٹرز والا سسٹم ختم ہو, اور وہاں پہ وہ ان کو یہ امید ہے, پہلے ہوتا بھی ایسے ہی آیا کہ اربن سندھ خاص طور پر کراچی اور حیدرآباد وہ جیت جائیں گے. اگر وہ جیتتے ہیں تو ڈیفینیٹلی جو لوکل باڈیز, ان کے فنڈ, سیوک فیسلٹیز, بے شمار اس کا ایک پورا کا پورا, اور ان کی پچھلی جو پرفارمنس تھی مصطفیٰ کمال صاحب کی, اس کو سامنے رکھتے ہوئے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے ایک صحیح جو ایک کورس آف پولیٹیکل کورس ہوگا وہ ان کے ذریعے جو ہے لوکل باڈیز کے ذریعے. پیپلز پارٹی بظاہر ابھی تک اوائڈ کر رہی ہے اس سے, اور یہ ایک ان کے آپس میں یہ بھی اختلافات کی نوعیت ہے. تو اب جب ایسی سچویشن میں جب جے یو آئی نے حکومت سے علیحدگی کا اعلان کر دیا, تو ایم کیو ایم نے وہاں پہ وضاحت مانگ کے انہوں نے یہ نہیں کیا کہ وہ گورنمنٹ کو یہ کریں کہ گورنمنٹ کو وہ ایک طرح سے اوور تھرو کرنے کی کوشش کریں یا ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کریں. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے نتیجے میں انہوں نے ایک طرح سے گورنمنٹ کو تھوڑا سا ریلیف دے دی ہے کہ گورنمنٹ کے اندر جو ایک پینک کی سچویشن تھی کہ پتہ نہیں کیا ہوتا ہے, وہ انہوں نے اسے ایک ریلیف دے دیا. 10 دن ایٹ لیسٹ یہ ہوگا کہ 10 دن میں تو کچھ گڑبڑ نہیں نہ ہوگی. 10 دن کے بعد بھی انہوں نے کہا جی کہ اگر سیاسی اتار چڑھاؤ تو ہوتے رہیں گے, نہیں وہ ہوتے رہیں گے, کوئی بھی حتمی اتار چڑھاؤ سامنے آئے نہ آئے. ایم کیو ایم کے ساتھ اس کی ریلیشن شپ کی بات کر رہا ہوں کہ وہ اس کے بعد انہوں نے کیا کہا, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس کے بعد ہم فیصلہ کریں گے کہ ہم گورنمنٹ سے ہم نے لیا, اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم اپنے ورکرز کو پوچھیں گے پورے ملک میں کہ وہ کیا چاہتے ہیں. اگر ان کے ورکرز یہ کہہ دیتے ہیں ایم کیو ایم کو کہ جی آپ علیحدہ ہو جائیں تو علیحدہ ہو جائیں گے, اگر کہتے ہیں نہیں گورنمنٹ کے ساتھ ہی رہیں, تو دیٹ مینس کہ وہ کرے گی تو وہی جو لیڈرشپ چاہتی ہے, ہوگا تو وہی. اور جو ورکرز ہیں وہ اس کو, ایم کیو ایم میں تو بہت زیادہ ان کی بڑی ایک طرح سے کہہ لیں کہ پارٹی ڈسپلن اس طرح کا ہے, اور ورکرز اس طرح کے اٹیچڈ ہیں اپنی لیڈرشپ کے ساتھ کہ جو لیڈرشپ فیصلہ چاہے گی وہی ہوگا. لیکن اگین انہوں نے آگے بھی گنجائش ایک اوپننگ رکھی ہے کہ اگر گورنمنٹ نہیں بھی یہ کرتی وضاحت, تو پھر بھی آگے گنجائش ان کے پاس موجود ہے کہ پھر بھی وہ یہ جو ہے نا اٹیمپٹ جو انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم جمہوریت کو ڈیریل نہیں کریں گے, ہم ایسا کوئی کام نہیں کرنا چاہتے جس کے نتیجے میں جمہوریت ڈیریل ہو جائے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بڑا ایک ریلیف گورنمنٹ کو دے دیا اس موقع کے اوپر. آگے ان دا مین وائل کیا ہوتا ہے, 10 دن میں کیا ہوتا ہے, اس کے بعد کیا ہوتا ہے, وہ آگے کی باقی ایک علیحدہ سٹوری ہے. باقی پارٹیز کو ہم ڈسکس کر لیتے ہیں باری باری. تھوڑی سی بات ہو جائے پگاڑا لیگ کی, ان کے تو حکومت کے ساتھ تعلقات نارمل ہیں. جی دیکھیں پگاڑا لیگ جو ہے وہ تو 5 ارکان, ایم کیو ایم کو تو 25 ارکان ہے, پگاڑا لیگ کے 5 ارکان ہیں, اور ان 5 ارکان کے ساتھ وہ تو گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. فی الحال ایسا کوئی ایشو نہیں ہے کہ ان کی طرف سے کوئی خطرہ ہو. وہ بھی ایک سندھی پارٹی ہے اور رائٹ ونگ کی ہے, پیپلز پارٹی کو ہمیشہ اپوز کرتے ہیں پیر پگاڑا صاحب, لیکن اب وہ ان کے اتحادی ہیں, اور کوئی چانس ایسا بظاہر اس وقت نظر نہیں آتا کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ پیر پگاڑا. اور دیکھیں آپ